अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराजी। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 4 का सबक नंबर 16 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर व, लाम ज़बर ला, वला, क़ाफ दाल ज़बर क़द, वलक़द, स्वाद ज़बर सा, दाल ज़बर दा, सदा, क़ाफ ज़बर क़ा, सदाक़ा, काफ पेश को, सदाक़ा को, मीम लाम पेश मुल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, सदाक़ा कुमुल्लाहु, वाव आइन ज़बर वा, दाल ज़बर दा, वादा, हा उल्टा मद पेश हो, वादहू, हमज़ा दाल ज़ेर इज़, ता ज़बर ता, हा सीन पेश हुस, तहुस, सीन वाव पेश सो, तहुस्सो, नून ज़बर ना, हा मीम पेश हम, तहुस्सूनहुम, बा ज़ेर बी, हमज़ा दाल ज़ेर इज़, बी इज़, नून ज़ेर नी, बी इज़नी, हा खड़ी ज़ेर ही, बी इज़नी ही, हा ता ज़बर हत, ता खड़ी ज़बर मत्ता, हत्ता, हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, इज़ा, फ़ा ज़बर फ़ा, शीन लाम ज़ेर शिल, फ़शिल, ता मीम पेश तुम, फ़शिलतुम, वाव ज़बर वा, ता ज़बर ता, नून अलिफ ज़बर ना, वतना, ज़ा आइन ज़बर ज़ा, ता मीम पेश तुम, वतनाज़अतुम, फ़ा लाम ज़ेर फिल, हमज़ा मीम ज़बर अम, रा ज़ेर री, फिल अमरी, वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, वआ, स्वाद या ज़बर सई, वअसई, ता मीम पेश तुम, वअसैतुम, मीम मीम ज़ेर मिम, वअसैतुम मिम, बा आइन ज़बर बा, दाल ज़ेर दी, बादी, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा ज़बर आ, रा खड़ी ज़बर रा, अरा, काफ मीम पेश कुम, अराकुम, मीम अलिफ ज़बर मा, अराकुम्मा, ता पेश तू, हा बा ज़ेर हिब, तुहिब, बा वाव पेश बू, नून ज़बर ना, तुहिब्बूना, मीम नून ज़ेर मिन, काफ मीम पेश कुम, मिनकुम, मीम या ज़बर मई, मिनकुम मई, या पेश यू, मिनकुम मई यू, रा या ज़ेर री, दाल दाल पेश दुद, मिनकुम मई युरीदुद, दाल नून पेश दुन, या अलिफ ज़बर या, मिनकुम मई युरीदुद दुनिया, वाव ज़बर वा, मीम नून ज़ेर मिन, व मिन, काफ मीम पेश कुम, व मिनकुम, मीम या ज़बर मई, व मिनकुम मई, या पेश यू, रा या ज़ेर री, व मिनकुम मई युरी, दाल लाम पेश दुल, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, व मिनकुम मई युरीदुल आ, खा ज़ेर खी, रा ज़बर रा, ता ज़बर ता, व मिनकुम मई युरीदुल आखिरता, सा मीम पे सुम, मीम ज़बर मा, सुम्मा, स्वाद ज़बर स्वा, रा ज़बर रा, स्वरा, फ़ा ज़बर फ़ा, स्वराफ़ा, काफ मीम पेश कुम, स्वराफ़ाकुम, आइन नून ज़बर अन, हा मीम पेश हम, अनहुम, लाम ज़ेर ली, या बा ज़बर यब, लियब, ता ज़बर ता, लियबता, लाम ज़ेर ली, लियबतली, या ज़बर या, लियबतलिया, काफ मीम पेश कुम, लियबतलियकुम, वाव ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वला, क़ाफ दाल ज़बर क़द, वलक़द, आइन ज़बर आ, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, आफ़ा, आइन नून ज़बर अन, काफ मीम पेश कुम, अनकुम, वाव लाम ज़बर वल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, वल्लाहु, ज़ाल वाव पे ज़ो, फ़ा वा ज़बर फ़ज़, लाम दो ज़ेर लिन, फ़ज़लिन, आइन ज़बर आ, लाम लाम ज़बर लल, अलल, मीम हमज़ा पेश मु, अलल मु, मीम ज़ेर मी, अलल मुअमी, नून या ज़ेर नी, नून ज़बर ना, अलल मुअमिनीना, वलक़द सदक़कुमुल्लाहु
وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. حمزة دال زير إذ تا صاد پیش تس عين زير عي تسعي دال و پیش دو نون زبرنا تسعدون واو زبر و لام الف زبر لا ولا تا لام زبر تل واو الٹا پیش وو تلوو نون زبرنا تلوون عين زبر ع لام کھڑی زبر مد لا على همزة زبر ح زبر ح أح دال واو دو زير ديون أحد واو را زبر ور أحد ور را زبر را أحد ور سين واو پیش سو لام پیش لو أحد والرسول يا دال زبر يد عين واو پیش عو يدعو كاف ميم پیشكم يدعوكم فا يا زير مد في همزة خا پیش أخ را کھڑی زبر را أخرى كاف ميم پیشكم أخراكم فا زبر فا همزة زبر فا ثا ألف زبر ثا فأثاب با زبر با فأثاب كاف ميم پیشكم فأثابكم غين ميم زبر غم ميم دو زبر مم غمم با زير بي غين ميم زبر غم بغم ميم لام دو زير مل بغمل لام زير لي بغمل كاف يا زبر كي لام الف زبر لا بغمل لكي لا تح زبر تح زا زبر زا تحز نون واو پیش نو تحزنو عين زبر ع لام کھڑی زبر لا على ميم الف زبر ما فا الف زبر فا ما فا تا زبر تا كاف ميم پیشكم ما فاتكم واو زبر و لام الف زبر لا ولا ميم الف ماد زبر ما همزة زبر صاد الف زبر صا با زبر با كاف ميم پیشكم أصابكم واو لام زبر ول لام کھڑی زبر لا ها پیش هو والله خا زبر خا با یا زیر بی خبیر را دو پیشرم خبيرم با زير بي ميم الف زبر ما بما تعين زبر تع ميم زبر ما تعمى لام و پیشلو تعملو نون زبرنا تعملون إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم. सामीन इकराम, आज का सबक यही था। इंशाल्लाह कल नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अल्लाह हाफिज़।